اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم النحو الواضح جلد 2 میں ایک نیا درس جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں اور جانا پہچانا درس ہے، کوئی نیا نہیں ہے۔ وہ کیا ہے؟ تقسیم الجمع، 17واں درس ہے تقریباً کہ 16واں؟ 17واں درس ہے تقسیم الجمع، جمع کی تقسیم۔ الامثلۃ، مثالیں۔ حضر الرجال، فاز المجدون، صحیح ہے۔ قرأت الکتب، مشیت فی الطرق۔ اب یہاں پہ دیکھیے جو جمع دی گئی ہیں، صحیح ہے، وہ جمع 3 طرح کی یہاں جمع موجود ہیں۔ کتنے طرح کی مولانا؟ 3 طرح کی۔ آپ درک کر پا رہی تسنیم؟ جی دیکھ لیجیے حضرت۔ ایک ہے جمع ہمارے پاس الرجال، جمع مکسر، ایک ہے المجدون، جمع مصالح۔ ایک ہے المجدات، یہ کون سی؟ جمع مؤنث، مؤنث، جمع مؤنث سالم، جمع مذکر مذکر سالم اور جمع تکسیر۔ یہ ہے جمع تکسیر۔ جمع تکسیر مرفوع ہوتا ہے کس سے؟ زبر سے، پیش سے۔ منصوب ہوتا ہے، منصوب ہوتا ہے فتحے سے۔ چلیے دیکھیے، تو یہ جو ہوگا منصوب مرفوع مجرور، جیسے عام چیزیں مرفوع منصوب مجرور ہوتی ہیں جمع تکسیر ویسے ہی منصوب مرفوع اور مجرور، یعنی کسرے سے مجرور ہوگا، فتحے سے منصوب ہوگا اور ضمے سے مرفوع ہوگا۔ لیکن المجدون جو جمع مذکر سالم ہے، اس کا اعراب حالت رفع میں واو اور حالت نصب و جر میں یا نصب و جر میں یا، نصب و جر میں یا اور نون، صحیح ہے۔ جمع مؤنث سالم میں مرفوع ہوگا ضمے سے، مرفوع ہوتا ہے ضمے سے، مجرور اور مجرور ہوتا منصوب ہے دونوں ہوگا کسرے سے۔ کسرے سے، کسرے سے منصوب و مجرور ہوگا، یعنی حالت جر میں بھی کیا آئے گا؟ کسرہ، نصب میں بھی کیا آئے گا؟ کسرہ، ٹھیک ہے نا؟ آئیے انہی مثالوں میں ہم اس کو غور کرتے ہیں۔ یہاں دیکھیے، حضر الرجال، آدمی حاضر ہوئے، کیا کہیں گے؟ آدمی حاضر ہوئے۔ حاضر ہوئے۔ قرأت الکتب، اب یہاں دیکھیے حضر الرجال میں حضر فعل ہے اور رجال فاعل، رجالو کیا ہے؟ فاعل۔ لیکن قرأت الکتب، میں نے کتابوں کو پڑھا، کتب مفعول به، یہاں پہ کیا مولانا؟ فاعل، فعل و فاعل ہے نا؟ کتب مفعول اور کتبہ کیا ہو جائے گا؟ به، مفعول بہ، میں نے کتابیں پڑھی۔ پڑھی۔ مشیت فی الطرق، میں راستوں میں چلا، مشیت فی الطرق، میں راستوں پر چلا یا راستوں میں چلا۔ اب یہاں دیکھیے مولانا، الرجال کس کی جمع ہے؟ رجل کی۔ کتب کس کی جمع ہے؟ کتاب کی۔ طرق کس کی جمع ہے؟ طریق، طریق مانے راستہ، طرق اس کی جمع
किताब माने किताब, कुतुब उसकी जमा, रजुल माने आदमी, रिजाल उसकी जमा। जमा। अब आ जाइए अगले वाले पे मौलाना। फाजल मुजिद्दूना, मेहनती कामयाब हुए या मेहनती लोग कामयाब हुए। अकरमतुल कादिर, तो फाजा में देखिए मौलाना, फाजा फेल है, मुजिद्दीनों क्या है, फाइल, फाइल है। लेकिन अलामत रफ़ इसमें क्या है, का जम्मा। वाव। जम्मा, अरे अलामत रफ़ क्या, वाव, क्यों, क्योंकि जमा मुज़क्कर सालिम है। सालिम। अकरमतुल कादिमीना, मैंने आने वालों का इकराम किया। अकरमतुल कादिमीना, मैंने आने वालों का इकराम किया या एहतराम किया। आने वालों का। हाँ, कादिमीन, कादिम किसको कहते हैं, आने वाला, वेलकम करना। अकरमतुल कादिमीना। रज़ीतु अनिल कातिबीना, मैं लिखने वालों से राजी हुआ। रज़ीतु अनिल कातिबीना, मैं लिखने वालों से राजी हुआ। अकरमतु फेल फाइल है, कादिमीन क्या है, मफऊले बिही, मफूल बिही। मंसूब है, अलामत मंसूब नस्ब है, इसमें अलामत या रफ़ या है। या है। रज़ीतु अनिल कातिबीन, मैं लिखने वालों से राजी हुआ। रज़ीतु फेल फाइल है, अन हरफे जर है। कातिबीन क्या है, मजरूर है, मजरूर है, या अलामत के रफ़, जरिए से, अलामत जर अलामत या। जर या, क्योंकि जमा मुज़क्कर सालिम है। अब आ जाइए तीसरे पे किस्म पे, फाज़तिल मुजिद्दातु, फाज़तिल मुजिद्दातु, मेहनत करने वाली कामयाब हुई, मेहनती औरतें कामयाब हुई। अकरमतुल कादिमाती, मैंने आने वाली औरतों का एहतराम किया। रज़ीतु अनिल कातिबाते, मैं लिखने वाली औरतों से राजी हुआ। एराब पर गौर करिए मौलाना। फाज़तिल मुजिद्दातु, सही है, मेहनती औरतें क्या हुई, कामयाब हुई। तो फाजा फेल है, अल मुजिद्दातु फाइल है, अलामत रफ़ा इसमें दम्मा है। अकरम तो फेल और फाइल दोनों है। कादिमाते क्या है, मफूल बिही मफऊल मंसूब है, बिही अलामत मंसूब है कसरे से, अलामत रफ़ कसरा। सही है, कसरे से ही मंसूब है ये, क्यों, क्योंकि जमा मुअन्नस सालिम है। सालिम है। रज़ीतु अनिल कातिबाते, मैं लिखने वाली औरतों से राजी हुआ। तो रज़ीतु फेल फाइल है, अन हरफे जर है, कातिबात क्या है, कातिबीना मजरूर है, मजरूर है, अलामत अलामत जर कसरा कसरा है, है, जमा क्योंकि मुअन्नस जमा मुअन्नस। सालिम है। आ जाइए देखिए, चूंकि इनसे तो आपका अक्सर वास्ता रहता है तो इसको आप अच्छे से जानते भी हैं। अस्माउल अखीरतु फिल क़िस्मिल अव्वल, आखिरी इस्म पहली किस्म में, रिजालों वाले किस्म में मौलाना। कुल्लुहा जुमूउन, सब के सब क्या हैं, जमा। व इदा नज़रना इला इला मुफ़रद कुल्ल वाहिद मिनहा, और जब हमने देखा उनमें से हर एक के मुफरद की तरफ, कुल्लु वाहिदिन मिनहा वाज़िनन व वाज़िनन बैनहु व बैन जमीइही, हर एक को देखा और हमने वजन करते हुए उसके और उसकी जमा के दरमियान। हाँ, क्या मतलब कहना चाह रहे हैं, इनका मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि किताब
कुतुब, कुतुबुन, तारीख, तुरूख, तुरुकुन, रजुल, रिजालुन, रिजा, ये रिजालुन। यहाँ देखिए जो हमने जमा बनाई, क्या जमा में इसके मुफरद की शक्ल बाकी है या खत्म हो गई? किताब में यहाँ अलिफ था, यहाँ क्या हो गया? खत्म। खत्म हो तरीक गया। में या था, या क्या हो गया? खत्म। रजुल में रे जीम लाम था, यहाँ एक अलिफ क्या हो गया? बढ़ गया। खत्म हो तो गया। इसको मुकस्सर इसीलिए कहते हैं कि इसकी असल शक्ल जो मुफरद जमा की टूट होती है जाती वो है। बाकी नहीं रहती, नहीं टूट रहती। जाती है, इसको मुकस्सर बोलते हैं। सालिम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ मुजिद्दून किसकी है? अल मुजिद्दो की है। किसकी है? अल मुजिद्दो, अल मुजिद्दो, ठीक है ना। अब यहाँ मीम जीम दाल है ही है, सिर्फ और सिर्फ क्या इजाफा हुआ है? वाव नून, या मुजिद्दून हो गया। तो इसका जो मुफरद सलामत रहती है इसलिए उसको क्या बोलते हैं? सालिम। और जिसकी मुफरद टूट जाती है, अपनी असल पे बाकी नहीं रहती, उसको बोलते हैं मुकस्सर। अब आ जाइए, कह रहे वइज़ा नज़रना इला मुफरद कुल्ल वाहिद मिनहा, सही है। और जब हमने निगाह की उस उनमें से हर एक के मुफरद पर, ववाज़न्ना बैनहु व बैन जमईही, और जब हमने वजन किया उसके दरमियान और उसकी जमा के दरमियान, वजदना सूरतहु क़द तग़य्यरत फिल जमा, हमने पाया कि जमा में उसकी शक्ल क्या हो गई है? तब्दील हो गई है। फर्रिजाल मसलन जमउन, तो जैसे रिजाल जमा है, मुफरदुहु रजुलुन, इसकी मुफरद क्या है? रजुल। वक़द तग़य्यरत फीही सूरतुल मुफरद बिकस्रिर रा, सही है। और उसकी शक्ल बदल गई मुफरद की रा को कसर के जरिए से, यानी रजुल था, क्या हो गया? एक तो रे, रिजाल। क्या हो गया? रिजाल। वफ़तहुल जीम, जीम पर क्या आ गया? फतहा। पहले रजुल में जीम पर क्या था? रजुल में जीम पर क्या था? पेश। रम्मा, जी। और रा पर फतहा था, तो रा पर पहले कसरा और जीम पर क्या? अलिफ, और क्या हो गया? अलिफ ज्यादा हो गया। वमिन अजल हादा तग़यीर, और इस तब्दीली की वजह से, अल्लज़ी युश्बिहु तकसीरु शै, जो शबाहत रखता है किसी चीज को तोड़ने से, बाद अन कान सहीहन, जबकि वो क्या हो? सही हो, लेकिन फिर क्या हुई? वो चीज टूट गई, है ना। सब कुछ में बदल गया कि नहीं बदल गया? रा पे जबर था, जेर हो गया, जीम पे जम्मा था, फतहा हो गया, एक अलिफ बढ़ गया, सही है। तो सम्मा हादिहिल जुमूउ जुमूअ तकसीर, इस जमा को कहा जाता है जमा तकसीर। वाज़ेह हुआ इतना? जी आगा। तस्नीम, जी आगा। हाँ, आपके मुर्गे ने भी गवाही दी है। वल कलिमातुल अखीरतु फिल क़िस्म सानी, और दूसरे कलिमात नहीं, वल कलिमातुल अखीरतु, और आखिरी कलिमात, फिल क़िस्म सानी, दूसरे कलिमात में, कुल्लुहा जुमूउन ऐदन, वो सब भी जमा है।
وَإِذَا نَظَرْنَا إِلَى مُفْرَدِ كُلٍّ مِّنْهَا، اور جب ہم نے دیکھا ان سب کے مفرد پر، وَجَدْنَاهُ يَدُلُّ عَلَى مُذَكَّرٍ، ہم نے پایا کہ وہ دلالت کر رہا ہے مذکر پر. وَوَجَدْنَا صُورَتَهُ سَالِمَةً، اور ہم نے پایا کہ اس کی شکل بھی کیا ہے؟ سالم ہے. لم تتغیر فی الجمع، جمع میں اس کی شکل نہیں بدلی. وَإِنَّمَا زِيدَ عَلَيْهَا واو وَنُونٌ فِي الْآخِرِ، بلکہ اس میں اضافہ کیا گیا ہے واو اور نون کا آخر میں، کما فی المثال الاول، جیسا کہ پہلی مثال میں. پہلی مثال میں یعنی مجدون والا مسئلہ مولانا. کما فی المثال الاول، جیسا کہ پہلی مثال میں. او یا ان ونونا کما فی المثالین الاخیرین، یا اور نون جیسا کہ آخری دونوں مثالوں میں. وَمِنْ أَجْلِ ذَلِكَ يُسَمَّى كُلُّ وَاحِدٍ، اور اس وجہ سے ان میں سے ہر ایک کو کہا جاتا ہے مِنْ هَذِهِ الْجُمُوعِ، ان تمام جمع میں سے، جمع مذکر سالمان، صحیح جمع مذکر سالم. وَإِذَا نَظَرْنَا إِلَى الْكَلِمَاتِ الْأَخِيرَةِ فِي الْقِسْمِ الثَّالِثِ، اور جب ہم نے غور کیا آخری کلمات پر تیسری قسم میں، وَجَدْنَاهَا أَيْضًا جُمُوعًا، ہم نے اسے بھی جمع پایا. وَإِذَا تَأَمَّلْنَا مُفْرَدَ كُلٍّ مِّنْهَا، اور جب ہم نے غور کیا ان سب کی مفرد پر، وَجَدْنَاهُ يَدُلُّ عَلَى مُؤَنَّث، تو ہم نے پایا کہ وہ دلالت کرتی ہے کس پر؟ مؤنث پر. وَوَجَدْنَا صُورَتَهُ سَالِمَةً، اور ہم نے پایا کہ صورتہ، اس کی شکل سالم ہے. لم تتغیر فی الجمع، جمع میں اس کی شکل نہیں بدلی. وَإِنَّمَا زِيدَ عَلَيْهَا أَلِفٌ وَتَاءٌ فِي الْآخِرِ، صحیح ہے، بلکہ اس میں اضافہ کیا ہے الف اور تا کا آخر میں. ومن أجل ذلك يسمى كل واحد من هذه الجموع، اس وجہ سے ہر ایک جمع کو، ان میں سے ہر ایک جمع کو کہا جاتا ہے جمع مؤنث سالم، جمع مؤنث سالم. قاعدہ لمبا ہے تو کل پہ چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. الحمدللہ رب العالمین.